साइफर आया था, अमेरिकी साजिश हुई थी, इमरान खान सच्चा था, हम माफ़ी चाहते हैं। नाज़रीन, ये कल रात से इस पाकिस्तान के बड़े सहाफ़ी सोशल मीडिया पर माफ़िया मांग रहे हैं और इमरान खान की सच्चाई की गवाही दे रहे हैं। वजह यह है कि कल अमेरिकी अखबार द इंटरसेप्ट ने एक तफसीली मजमून में पाकिस्तान भेजा जाने वाला साइफर शाया कर दिया है। जी नाज़रीन, साइफर लीक हो गया है, हत्ता कि साइफर का सारा मवाद भी पूरी दुनिया के सामने आ गया है। जहां दूसरी तरफ ये पाकिस्तान की सालमियत के ऊपर भी हाथ डाला गया है। पूरी दुनिया मान गई है कि इमरान खान जो कह रहे थे वो सब ठीक था और अमेरिका ने पाकिस्तान में इमरान खान की हुकूमत गिराने के लिए साजिश रचाई थी। अदम एतमाद से लेकर इमरान खान के बतौर वज़ीर आज़म होने तक अमेरिका मुसलसल खौफ में मुब्तला रहा और इमरान खान से छुटकारा हासिल करना चाहता था, जिसके लिए अमेरिका ने पाकिस्तान के कुछ सियासतदान किराए पर लिए और रातों रात मंसूबा करके इमरान खान की हुकूमत खत्म कर दी गई। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम ज़्यादा बातें नहीं करेंगे, बल्कि आपके सामने इंटरनेशनल मीडिया में लीक होने वाले साइफर का उर्दू तर्जमा रखेंगे ताकि आपको मालूम हो सके कि अमेरिका गुज़िश्ता 15 माह से पाकिस्तान के साथ क्या करता रहा। लेकिन ये सब जानने से पहले आपसे गुजारिश है कि हमारे फेसबुक पेज को फॉलो कर लें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर लें और यूट्यूब पर सब्सक्राइब कर लें। नाज़रीन, द इंटरसेप्ट नामी अमेरिकी अखबार ने अमेरिका की जानिब से पाकिस्तान में रजीम चेंज ऑपरेशन के लिए भेजा जाने वाला साइफर हासिल कर लिया है और अब उन्होंने पूरा साइफर जूं के तूं शाया किया है। शायाशुदा साइफर के मुताबिक अमेरिकी रियासती महकमे ने 7 मार्च 2022 में मीटिंग में इमरान खान को हटाने की हिकमत अमली तरतीब दी। एक खुफिया मुलाकात में फैसला हुआ कि इमरान खान रूस और यूक्रेन के मामले में रूस का साथ दे रहा है, जो अमेरिका के लिए खतरनाक साबित हो रहा है, इसलिए इन्हें हटाना अज़हद ज़रूरी है। उनके मुताबिक साइफर में बताया गया कि इमरान खान को रूस नहीं जाना चाहिए था। जब इमरान खान अमेरिका की बात नहीं मान रहा था तो साइफर के मुताबिक अगर इमरान खान को नहीं हटाया गया तो हमारे ताल्लुकात हरगिज़ आगे नहीं बढ़ सकेंगे। साइफर में लिखा है कि पाकिस्तानी सफ़ीर असद मजीद और अमेरिकी नुमाइंदे डोनाल्ड लू के दरमियान एक मुलाकात हुई। ये सफारती मुलाकात यूक्रेन पर रूसी हमले के 2 हफ्ते बाद हुई, जिसका आगाज़ इस वक्त हुआ जब इमरान खान मास्को जा रहे थे। इसके बाद अमेरिका के साथ ताल्लुकात ख़राब होना शुरू हुए। डोनाल्ड लू ने यूक्रेन जंग पर खान की खारजा पॉलिसी पर एतराज़ उठाया। जब इमरान खान जंग के दिनों में रूस गए तो अमेरिका ने डोनाल्ड लू से यूक्रेन के तनाज़े पर हिंदुस्तान, श्रीलंका और पाकिस्तान की गैर जानिबदारी पर सेनेट की खारजा ताल्लुकात कमेटी की समाअत में सवाल किया। डोनाल्ड लू ने इमरान खान के रूस दौरे के बारे में वहाँ बताया। अमेरिका परेशान हो गया। इसके बाद यूरोपीय यूनियन की तरफ से भी इमरान खान को एक ख़त आया जिसमें रूस दौरे की मजम्मत की गई और इमरान खान से कहा गया कि वो इस हवाले से अपना बयान बदलें, जिसके बाद उन्होंने मशहूर ज़माना जवाब दिया, क्या हम कोई गुलाम हैं कि जो तुम कहो वो कर दें। नाज़रीन, लीक शुदा साइफर के मुताबिक डोनाल्ड लू ने असद मजीद को बताया कि इमरान खान के रूस जाने पर अमेरिका समेत यूरोपीय यूनियन में तशवीश पाई जा रही है। असद मजीद ने कहा कि ये वज़ीर आज़म की ज़ाती पॉलिसी है, जिस पर डोनाल्ड लू ने कहा कि अगर इमरान खान के खिलाफ अदम एतमाद कामयाब हो जाती है तो सब ठीक हो जाएगा, वरना अमेरिका और पाकिस्तान के माबैन मामलात मज़ीद ख़राब हो सकते हैं। डोनाल्ड लू ने यह भी कहा कि अगर मामलात ठीक न किए गए तो फिर इमरान खान और पाकिस्तान को यूरोप और अमेरिका की तरफ से तन्हाई का सामना करना पड़ सकता है। जब ये सब असद मजीद ने सुना तो उन्होंने नागवारी जाहिर की। असद मजीद ने यकीन दहानी कराई कि अमेरिका और पाकिस्तान के ताल्लुकात ख़राब नहीं होंगे, लेकिन डोनाल्ड लू ने कहा कि इमरान खान के दौरे से पहले भी काफ़ी नुकसान पहुँच चुका है, इसलिए अब मज़ीद नुकसान पहुँचने का खदशा है। इसलिए अब मामलात तभी ठीक हो सकते हैं जब इमरान खान की हुकूमत होगी। दोस्तों, इस मीटिंग के एक दिन बाद ही तहरीक अदम एतमाद लाई गई। इमरान खान को हटाया गया और पाकिस्तान में खौफनाक आइनी और सियासी बहरान पैदा किया गया, और वो भी सिर्फ अमेरिका के कहने पर। अब तो खुद अमेरिकी मीडिया ने इसकी तस्दीक कर दी है और उन्होंने भी बाकायदा तौर पर सोर्स बता के सब कुछ शाया किया है। दूसरी जानिब अमेरिकी हुकूमत ने भी द इंटरसेप्ट में शाया होने वाले साइफर की तस्दीक कर दी है। रात गए अमेरिका के सेक्रेटरी खारजा ने सहाफ़ियों से गुफ्तगू में बताया कि अमेरिका को इमरान खान का रूस जाना ठीक नहीं लगा, इसलिए इस हवाले से तशवीश थी और द इंटरसेप्ट की जहाँ तक बात ठीक है। अलबत्ता उन्होंने डोनाल्ड लू और असद मजीद के दरमियान होने वाली मुलाकात के बारे में सिर्फ यही कहा कि ये 2 सफारतकारों की ज़ाती मुलाकात थी, इसलिए वो इस पर कुछ नहीं कहना चाहते। नाज़रीन, अब आपके सामने साइफर का उर्दू तर्जमा रखते हैं ताकि आपको समझ आ सके कि असल में क्या गुफ्तगू हुई थी। ये गुफ्तगू असद मजीद और डोनाल्ड लू के माबैन हो रही है। असद मजीद बताते हैं कि मैंने डोनाल्ड लू से पूछा कि क्या अमेरिका के सख्त रद्द-ए-अमल की वजह UNG है। UNGA की वोटिंग में पाकिस्तान की अदम शिरकत थी। उन्होंने वाज़े तौर पर नफ़ी में जवाब दिया और कहा कि यह वज़ीर आज़म के दौरा रूस की वजह से है। उन्होंने कहा कि मेरे ख्याल में अगर वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़
عدم اعتماد کا ووٹ کامیاب ہوا تو امریکہ کی جانب سے سب کو معاف کر دیا جائے گا، کیونکہ دورہ روس کو وزیر اعظم کے ذاتی فیصلے کے طور پر دیکھا جا رہا ہے۔ بصورت دیگر مجھے لگتا ہے کہ آگے بڑھنا مشکل ہوگا۔ اس نے وقفہ لیا اور پھر کہا، میں یہ نہیں بتا سکتا کہ یورپ اسے کیسے دیکھے گا، لیکن مجھے شبہ ہے کہ ان کا رد عمل بھی ایسا ہی سخت ہوگا۔ وزیر اعظم کا دورہ روس بیجنگ اولمپکس کے دوران پلان کیا گیا تھا اور وزیر اعظم کی جانب سے پیوٹن سے ملاقات کی کوشش کی گئی تھی، جو کامیاب نہیں ہوئی، اور پھر یہ خیال آیا کہ وہ روس جائیں گے۔ میں نے ڈونلڈ لو کو بتایا کہ یہ مکمل طور پر غلط تاثر تھا۔ روس کے دورہ پر کئی سالوں سے کام ہو رہا تھا اور یہ ایک سوچے سمجھے ادارہ جاتی عمل کا نتیجہ تھا۔ میں نے اس بات پر زور دیا کہ جب وزیر اعظم روس جا رہے تھے، یوکرین پر روسی حملہ شروع نہیں ہوا تھا اور حالات نارمل تھے۔ یورپی ممالک کے رہنما بھی اسی وقت روس کا سفر کر رہے تھے۔ ڈونلڈ لو نے مداخلت کرتے ہوئے کہا کہ یورپی ممالک کے دورے خاص طور پر یوکرین کے مسئلے کو حل کرنے کے لیے تھے، جبکہ عمران خان کا دورہ دو طرفہ اقتصادی وجوہات کے لیے تھا۔ میں نے ان کی توجہ اس حقیقت کی طرف مبذول کرائی کہ وزیر اعظم کا دورہ خالصتاً دو طرفہ تناظر میں تھا اور اسے یوکرین کے خلاف روس کی کارروائی کی مذمت یا توثیق کے طور پر نہیں دیکھا جانا چاہیے۔ ہمارا موقف ہے کہ ہر طرف سے رابطے کے ذرائع کو کھلا رکھنے کی ہماری خواہش پر منحصر ہے۔ اقوام متحدہ میں ہمارے بعد کے بیانات میں ہمارے ترجمان نے واضح طور پر اس بات کو واضح کیا تھا۔ میں نے ڈونلڈ لو کو یہ بھی بتایا کہ پاکستان اس بات سے پریشان ہے کہ افغانستان کے تناظر میں یوکرین کا بحران کیسے حل ہوگا۔ اس تنازع کے طویل مدتی اثرات کی وجہ سے ہم نے بہت زیادہ قیمت ادا کی تھی۔ ہماری ترجیح افغانستان میں امن و استحکام تھا، جس کے لیے روس سمیت تمام بڑی طاقتوں کے ساتھ تعاون اور ہم آہنگی ناگزیر تھی۔ اس نقطہ نظر سے بھی تعلقات کے ذرائع کو کھلا رکھنا ضروری تھا۔ اس پر ڈونلڈ لو خاموش رہا۔ میں نے ڈونلڈ لو سے کہا کہ ان کی طرح میں بھی اپنے نقطہ نظر کو واضح انداز میں بیان کروں گا۔ پچھلے ایک سال کے دوران ہم امریکی قیادت کی طرف سے اپنی قیادت کے ساتھ روابط رکھنے میں مسلسل ہچکچاہٹ محسوس کر رہے تھے۔ اس ہچکچاہٹ نے پاکستان میں یہ تاثر پیدا کر دیا تھا کہ ہمیں نظر انداز کیا جا رہا ہے اور یہاں تک کہ ہمیں معمولی سمجھا جا رہا ہے۔ ایک احساس یہ بھی تھا کہ جبکہ امریکہ کو ان تمام معاملات پر پاکستان کی حمایت کی توقع تھی جو امریکہ کے لیے اہم تھے، لیکن امریکہ نے اس کا جواب نہیں دیا اور ہمیں پاکستان کے لیے تشویشناک مسائل، خاص طور پر کشمیر پر زیادہ امریکی حمایت نظر نہیں آئی۔ ہم حیران ہیں کہ اگر یوکرین کے بحران پر ہمارا موقف امریکہ کے لیے اتنا اہم تھا تو امریکہ نے روس کے دورے سے پہلے اور اقوام متحدہ کی ووٹنگ کے وقت بھی ہمارے ساتھ اعلیٰ قیادت کی سطح پر بات کیوں نہیں کی؟ ڈونلڈ لو نے جواب دیا کہ امریکہ میں سوچ یہ تھی کہ پاکستان میں موجودہ سیاسی انتشار کے پیش نظر اس طرح کی مصروفیات کا یہ مناسب وقت نہیں ہے اور پاکستان کے سیاسی حالات ٹھیک ہونے تک انتظار کیا جا سکتا ہے۔ میں نے اپنا موقف اپنایا کہ یوکرین کے بحران جیسی پیچیدہ صورتحال میں ممالک کو فریقوں کا انتخاب کرنے پر مجبور نہیں کیا جانا چاہیے۔ ڈونلڈ لو نے کہا کہ آپ نے اپنا موقف واضح طور پر پہنچا دیا ہے اور میں اسے اپنی قیادت تک واپس لے جاؤں گا اور ان کے سامنے رکھوں گا۔ میں نے ڈونلڈ لو کو یہ بھی بتایا کہ ہم نے یوکرین کے بحران پر ان کے ہندوستانی موقف کے دفاع کو حال ہی میں امریکہ بھارت تعلقات پر سینٹ کی ذیلی کمیٹی کے سماعت کے دوران دیکھا ہے۔ ایسا لگتا ہے کہ امریکہ بھارت اور پاکستان کے لیے مختلف معیار اختیار کر رہا ہے۔ ان کے مطابق میں نے امید ظاہر کی کہ وزیر اعظم کے دورہ روس کا مسئلہ ہمارے دو طرفہ تعلقات پر اثر انداز نہیں ہوگا۔ ڈونلڈ لو نے جواب دیا کہ میں بات کروں گا کہ اس نے ہمارے نقطہ نظر سے تعلقات میں پہلے سے ہی خرابی پیدا کر دی ہے۔ چند دن انتظار کرتے ہیں کہ سیاسی حالات بدلتے ہیں یا نہیں، جس کا مطلب یہ ہوگا کہ اس معاملے پر ہمارا کوئی بڑا اختلاف نہیں ہوگا اور یہ مسئلہ بہت جلد ٹھیک ہو جائے گا۔ دوسری صورت میں ہمیں اس مسئلے کا سامنا کرنا پڑے گا اور فیصلہ کرنا پڑے گا کہ اسے کس طرح ٹھیک کرنا ہے۔ ناظرین، پھر ہم دیکھتے ہیں کہ عمران خان کو ہٹا دیا جاتا ہے۔ جیسے ہی عمران خان کو ہٹایا گیا تو دھیرے دھیرے تمام سیاستدانوں اور بڑے بڑے عہدیداروں نے یوکرین پر روس کے حملے کی مذمت شروع کر دی۔ عمران خان کے جانے پر ان عہدوں کو فوری طور پر تبدیل کر دیا گیا، جس کے بعد ملاقات میں کیے گئے وعدے کے مطابق امریکہ اور پاکستان کے درمیان تعلقات بہتر ہوئے۔ اس کے بعد پاکستان کی خارجہ پالیسی میں بھی تبدیلی آئی اور پاکستان اسلحہ دے کر باقاعدہ یوکرین کو روس کے خلاف جنگ میں مدد کرنے لگا، یہاں تک کہ یوکرین کا وزیر خارجہ پاکستان آیا اور اس کے ساتھ بھی یہی اسلحے کی بات کی گئی اور دکھایا یہ گیا کہ یہ کوئی ٹریڈ میٹنگ تھی۔ امریکہ کے ساتھ بھی تعلقات اچھے ہوئے اور پاکستان نے امریکہ کے ساتھ 3 اگست کو ایک ڈیفنس معاہدہ بھی کیا۔ ناظرین، اب تو سب کچھ باہر آ گیا۔ ثابت ہو گیا کہ خان جو کہتا رہا
وہ سچ تھا اور انہوں نے امریکی غلامی سے نجات کے لیے اپنی جان تک داؤ پر لگا دی تھی۔ اب کم از کم ہمارے حکمرانوں کو اس حوالے سے اپنی پالیسی واضح کر دینی چاہیے اور عوام کو سچ بتا دینا چاہیے، کیونکہ سچ جتنا چھپایا جائے نہیں چھپتا، عوام تک سچ پہنچ کر ہی رہتا ہے۔ اللہ تعالیٰ اس ملک کو امریکی غلامی سے نجات دلائے اور ہمیں وہ قیادت نصیب فرمائے جو پاکستان کے ساتھ مخلص ہو۔ اور آخر میں ہمیشہ کی طرح اللہ ہمارے ملک کی حفاظت فرمائے۔ پاکستان زندہ باد۔